बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। इसाराना का सलाम कबूल कीजिएगा। इसाराना यूट्यूब चैनल, फेसबुक पेज पे आपको खुश आमदीद कहता हूँ। शाद रहें, आबाद रहें, अल्लाह ताला की अमान में रहें, जिंदे वजदे रहो ते अपने खाते होते अपने अपनी ओदे नाल रहो। लेकिन ये साराना की दुआएं जो है ना आपके साथ रहेंगी, सेहत की, तंदुरुस्ती की, शादमानी की, कामरानी की, ताजगी की, आसूदगी की, इत्मीनान कल्ब की, रिश्तों की मजबूती की, हासिदों के हसद से बचने की, दुश्मनों के शर से बचने की। मैं तो कहना मैनू तुसी पार्ट टाइम माँ ही रख लो। मैं तो तुहानू माओं की तरह दुआएं देता हूँ, और ये मैं दिल से दुआएं दे रहा हूँ। पता नहीं कब अल्लाह ताला किसकी दुआ सुन ले यार। खाक से शफा मिल जाती है, कहीं के कहे हुए लफ्ज़ों से, कहीं पता नहीं किसके उठे हुए हाथों से अल्लाह ताला कबूलियत कर लेता। तो मेरी तो दुआएं आपके साथ भाई बहुत सारी हैं। आज बुध है और क्या कहते हैं, बुध है और 14 सफ़र है और 29 जुलाई है और जनाब अली अगे जो भी है सानू की 14 सावन है। गुड मॉर्निंग, सुबह का सलाम, बहुत सारी दुआओं के साथ अब आए असल चीज़ की तरफ। अलीमा खानम की जो तूफ़ानी इनिंग चल रही है, इसी में अलीमा खान एक ब्रेक थ्रू हुआ है। ब्रेक थ्रू बड़ा है 5 अगस्त के हवाले से। अलीमा खानम ने समझे कि एक बहुत बड़ा एक माइलस्टोन जो है, एक बहुत बड़ी कामयाबी हासिल की है, और ये कामयाबी जो है आपको कुछ दिनों के अंदर नज़र आना शुरू हो जाएगी। एक ऐसा काम जो बहुत नामुमकिन सा लग रहा था मुझे, वो अलीमा खानम ने मुमकिन करके दिखा दिया है। लोग तो ये कहते हैं कि वो तो यही लगता है कि जिमें इमरान खान का फीमेल वर्शन है, उसी तरह दबंग, उसी तरह सारा कुछ। कामयाबी क्या है और 5 अगस्त पे इसके क्या असरात मुरतब होंगे, मेरे आज के व्लॉग का अहम हिस्सा है। दूसरा बड़ा इंपॉर्टेंट हिस्सा जो है ना, वो है बिलावल भुट्टो की तकरीर। बिलावल भुट्टो ने जिस तरह अपने कल के खिताब में सीधी स्ट्रेट फॉरवर्ड इस्टेब्लिशमेंट को मुखातिब करके और जो कुछ कहा है, उससे ऐसे लगता है कि शायद पीपल्स पार्टी को अंदाज़ा हो गया कि उसके दुम पे पैर नहीं, दुम गैर पार्लिमानी लफ्ज़ है, मतलब उस पैर आ गया उसके ऊपर। और ये जो चीखें हैं, ये इस बात की अलामत है कि पीपल्स पार्टी को ये नज़र आ गया कि उसकी अब बारी आने वाली है। आपको याद है, मैं आपको बहुत दिनों से कह रहा हूँ कि कोकला छुपाती जुमेरात आई जे, जड़ आगे पीछे तक के उसकी शामत आई जे। जो आगे पीछे देखे कि उसकी शामत आने वाली है, क्योंकि 28वीं तरमीम भी आने वाली है। और 28वीं तरमीम से पहले ज़रा ठोका ठाकी होगी ताकि लोगों को ज़रा समझ आ जाए और उन्हें यह अंदाज़ा हो जाए कि 28वीं तरमीम में ना उन्होंने चूँ करनी है ना चाँ करनी है। ये दो मेरे आज के बड़े इंपॉर्टेंट टॉपिक हैं। लेकिन इससे पहले मैं एक इमरान शफ़क़त हमारे दोस्त हैं और मेरे साथ मुख्तलिफ़ प्रोग्राम में बैठते हैं, और उनकी मेरी बहुत सारी जगहों के ऊपर अच्छी खासी हो जाती है। अभी लास्ट टाइम वो मंसूर अली ख़ान के शो में उनकी मेरी खासी तल्ख़ कलामी हो गई। उन्होंने ज़रा गुस्से में पके लौड़िए ना, तो उन्होंने मुझे कहा तू अड्डा तू पलवान रहता नहीं, तो मैं चुप हो गया क्योंकि मैं पलवान हुई नहीं। तो इमरान शफ़क़त साहब को नोटिस आया है जी, आता तारड़ साहब की उसमें आया है, और उन पर कहा गया कि जी उन्होंने कौमी इदारों के ऊपर झूठे इल्ज़ामात लगाए और उन्होंने बला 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 बला। देखिए, सहाफ़ी कोई भी हो, वो चाहे खान की बात करने वाला हो, चाहे वो किसी और की बात करने वाला हो, हर सहाफ़ी को यह हक़ हासिल है कि वो अपने ज़मीर के मुताबिक बात करे। या तो आप ये तय कर दें कि जी ज़बानें काट देनी है जो इदारों के ऊपर बात करेगा, और हम उनको, चाहे वो इमरान शफ़क़त हो चाहे वो कोई सारा ना हो। लेकिन इमरान शफ़क़त का जो कैरियर है, उस कैरियर में 100 इख्तलाफ आप कर सकते हैं इमरान शफ़क़त से, लेकिन इमरान शफ़क़त के जो पाकिस्तान से मोहब्बत और डेमोक्रेसी से उसकी कमिटमेंट है, उसको कोई चैलेंज नहीं कर सकता। मुझे हैरानगी इस बात पे हो रही है कि अब हमारे वज़ीर इत्तलात, जिनकी ज़िम्मेदारी है, अभी तो उन्होंने कानून पास किया है सहाफ़ियों की प्रोटेक्शन का, सो कॉल्ड, तो अगर वज़ीर इत्तलात खुद पार्टी बन के और सहाफ़ियों के ख़िलाफ़ पर्चे करवाएगा, मुकदमे करवाएगा, तो पीछे क्या रह जाएगा। और इमरान शफ़क़त जैसे सहाफ़ी जो अब मैं समझता हूँ कि इस सिस्टम के अंदर एक वो बात करते हैं जो इमरान खान या पीपल्स PTI वगैरह के लिए हक़ में नहीं होती। अगर आपको वो भी कबूल नहीं है लोग, और अगर उनकी भी सच्चाई कबूल नहीं है, तो फिर अस्सी कितने जावांगे, मैं केड़े पासे जावा, मैं मंजी कितने डावा। मुझे तो समझ नहीं आती कि अगर इमरान शफ़क़त
या कोई भी सहाफ़िया भी क्या कहते हैं वो पीपल्स पार्टी के करीब समझे जाते हैं, सज्जाद अनवर साहब, उनको भी नोटिस आ गया है। तो ये मुझे तो ऐसा लगता है कि ये हम कुछ जंगल के कानून से भी थोड़ा अपग्रेड हो गए। उधर भी शेर के सामने से कोई निकल जाए तो शेर खना है तो मुंह नहीं मारता। क्या तो मुझे ऐसा लगता है कि आपने तय कर लिया कि किसी को बोलने नहीं देना। मैं इमरान शफकत के साथ खड़ा हूँ भाई, और मैं ये समझता हूँ कि इस तरह की ताज़ीरें हमें सच बोलने से नहीं रोक सकती, और इमरान शफकत एक बार फिर सुर्खरू होगा, ये मेरा यकीन है। मैंने ये बात इसलिए पहले की कि पाकिस्तान में एक ट्रेंड है कि जब दूसरे के घर आग लगती है तो हम तालियां बजाते हैं, फिर जब हमारे आग लगती है तो हम कहते हैं सामने वाला तालियां क्यों बजा रहे हैं। तो मैंने तो आपको याद होगा जब वो चट्ठा साहब ने मुझे गंदी गालियां दी थी, मैंने तब वो भी उन्हें दुआएं दी थी। मुनीफ फारूक साहब से मुझे उनके जेलसी है मुझे कि यार वो तो उन्होंने डायरेक्ट भाई वो कहते हैं फेट के ऊपर निशान लगा दिया है उन्होंने, और उन्होंने डन एंड डस्टेड। तो मुझे होता है यार इतने ऊपर के बंदों के साथ इनके, तो मुझे जेलसी होती है यार। 40 साल से मैं साफत कर रहा हूँ, मैंने SHO भी मेरी गल नहीं सुनता। मेरे घर बत्ती चली जाए, मैं लेस्को वाले जाए तो कहते भैन जो चाचा जी जाए, फिर जब वो देखते कोई बंदा आएगा तो यार ऊपर इतने लेवल पे जाहिर है 4 3 स्टार कोई इस तरह, तो मुझे जेलसी होती है। लेकिन भाई ठीक है, मैं उनका कंटेंट है, मैं बतौर सहाफ़ी तो उनकी इज्जत ही करता हूँ। अल्लाह ताला और ताल्लुकात बनाए भाई, उनके डायरेक्ट जाके सेंटकॉम में हो जाए, मुझे क्या इससे फ़र्क पड़ता है, उनको का कद बढ़ेगा। तो सहाफ़ियों के साथ मैं इस बात के हक़ में हूँ कि ये जो अंदर तासुब है ना, अगर इश्क़ इमरान वाले बुग़्ज़ इमरान वालों के साथ नफ़रत करें और बुग़्ज़ इमरान वाले इश्क़ इमरान वालों के साथ नफ़रत करें तो फ़ायदा तो किसी और नहीं होना है। तो हमें अपने अपने स्टांस पे खड़े होकर एक दूसरे का एहतराम करना, ये मेरा यकीन है। मैंने बात ज़रा गल बद गई थोड़ी जी, तो मंसूर अली ख़ान साहब के प्रोग्राम के बाद मुझे वो इकरारुल हसन ने मंसूर साहब के प्रोग्राम में कहा कि इन्होंने मुझे कहा जी इमरान के जूते के बराबर। मैं कहा जी मैंने ऐसे नहीं कहा। मंसूर ने कहा नहीं कहा। मैंने ये कहा था कि वो इमरान खान के जूते के तस्मे के बक्कल के सुराख के बराबर हैं, लेकिन अगर ये हर्ट हुआ, उन्होंने कहा जहाँ मैं हर्ट हुआ, मैं कहा अगर आप हर्ट हुए तो मैं नहीं ये चाहता था आप हर्ट हो। तो मंसूर अली खान साहब ने कहा कि अच्छा फिर आप इस पर एक वो कर दें, ट्वीट कर दें या अपने उसमें व्लॉग में बात कर दें। मैंने कहा मैं कर दूँगा, मैंने कर दी इकरार से। मैं कहा तुम हर्ट हुए तो भाई मेरा मतलब ये नहीं था, मैं तुमसे माज़रत चाहता हूँ। अब मंसूर अली खान साहब ने कहा था कि मैं उसको ट्वीट करूँगा, उन्होंने ट्वीट नहीं किया, चलो कोई नहीं, मेरा उधार है मंसूर अली खान की तरफ। अच्छा जी, कश्मीर के इलेक्शन के बाद मैं आ रहा हूँ अलीमा खान साहब की तरफ। पहले मैं कश्मीर के इलेक्शन पे कर लूँ, जो होना थी वही है। फिर नून लीग 9 सीटें ले गई, पीपल्स पार्टी 4 सीटें ले गई। वो तो अल्लाह का शुक्र है कि 13 में से 9 उनको मिल गई, 4 उनको मिल गई। ये नहीं हुआ कि 13 में से 16 नून लीग को मिल जाती। जिस तरह सिस्टम उन पर मेहरबान हुआ है और जिस तरह सिस्टम उनकी लाडियाँ करता है, एक तब बिलावल, एक तब मरियम, एक मेरा चांद, एक मेरा तारा, अम्मी की लाडली, अब्बू का प्यारा, तो सिस्टम उन्हें लेके तेरी में गावा जुगनी, अल्लाह बिस्मिल्लाह मेरी जुगनी, वो कर रहा होता है। तो वो सारा कुछ अपनी जगह पे है, लेकिन बिलावल भुट्टो ने जो गुफ्तगू की है वो बड़ी खौफनाक है। नून लीग का मफाद के नाम पे आप कश्मीर के साथ कर क्या रहे हो? ये आजाद कश्मीर है, कभी भी इसको मकबूजा कश्मीर नहीं बनने देंगे। हम कौमी मफाद पे रियासत पाकिस्तान के साथ खड़े हैं, नून लीग के मफाद में हम किसी के साथ खड़े होने। बिलावल भुट्टो साहब फरमा रहे हैं कि जो ये सिस्टम है रियासत, उन्होंने नाम इस्तेमाल किया रियासत, ये रियासत जो है ये कौमी मुफादात के साथ खड़े होने के बजाय सिर्फ भी नून लीग के साथ खड़ी है। और ये जो रियासत अगर इसने आंखें ना खोली तो कश्मीर का ये हो जाएगा और हम कश्मीर को मकबूजा कश्मीर नहीं बनने देंगे। ये अब वो रियासत से कह रहे हैं। जब मैं रियासत का डेफिनेशन का भी पूछता हूँ बहुत सारे लोगों से कि भाई रियासत का मतलब तो होता है पार्लियामेंट, अदलिया, इस्टेब्लिशमेंट, क्या कहते हैं सहाफ़त, ये सारे मिलकर रियासत बनाते हैं। तो कहते नहीं, जब हम रियासत को कहते हैं तो उसका मतलब इस्टेब्लिशमेंट होता है। अब अगर ये बात मैं मान लूँ तो बिलावल भुट्टो ने तो ठाठा सीधी सीधी फायरिंग करती, इस्टेब्लिशमेंट के ऊपर बहुत गहरे इल्ज़ाम लगाए। ये क्यों लगाए हैं? इसकी 2 चीज़ें। एक तो ये कि उन्हें ये नज़र आ रहा है 9 सीटें जितनी है असरात अगले 2 और इलेक्शन दूसरे जो 2 मरल हैं उस पर भी होगी, पीपल्स पार्टी फारिग हो जाएगी। उन्होंने कहा ज़रा मैं अपना रेट बढ़ाऊँ
اور انہوں نے ذرا دبنگ قسم کی تقریر کی تاکہ اسٹیبلشمنٹ کہے کہ نہیں نہیں آپ یہ کیسی باتیں کر رہے ہیں، کشمیر کے اندر راولا کوٹ کے حالات جو ہیں بہت برے ہیں، انٹرنیشنل میڈیا اسے کسی طرح اور طرح پینٹ کر رہا ہے، پورٹریٹ کر رہا ہے، ایسے میں اگر آپ یہ کہیں کہ جی جو ریاست ہے اس کی پالیسیوں سے کشمیر مقبوضہ کشمیر بن رہا ہے اور پونچھ کو ہم مقبوضہ کشمیر نہیں بننے دیں گے، یہ بڑا ڈینجرس ہے۔ انہوں نے ایک کیلکولیٹڈ موو کی ہے۔ پھر وہ کہتے ہیں آئے ہائے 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 کیا جملہ ہے یار، پھر وہ کہتے ہیں قومی مفاد کی وجہ سے ہم حکومت کے ساتھ کھڑے ہیں۔ وہ جو میں نے کل جملہ کہا تھا کہ پیپلز پارٹی کا جبری نکاح ہو گیا ہے نون لیگ سے، اور کیا کہتے ہیں پیپلز پارٹی کو اس میں وہ نظر آئے گا میرا شوہر جو ہے شرابی ہے، کبابی ہے، جواری ہے، سب کچھ ہے، لیکن خلا نہیں میں لے سکتی کیونکہ بزرگوں کی عزت کا معاملہ ہوں تو بچے بھی ہوں گے، گلگت کا بچہ ہو گیا، کشمیر کا بچہ ہو گیا، مخصوص نشستوں کا بچہ ہوں تو بچے بھی ہو گئے، ہوں کس طرح کیتا جائے۔ سو بلاول بھٹو صاحب آپ کو اس ٹائم نہیں نظر آئے قومی مفاد، جب آپ کو بلا کے جنرل باجوہ نے کہا کہ عمران خان کی حکومت گرانی ہے اور آپ اس کا حصہ بنے، قومی مفاد اس ٹائم نظر نہیں آیا جب پاکستان کی سب سے بڑی پولیٹیکل پارٹی کے اوپر سپریم کورٹ نے پابندی لگائی اور الیکشن کمیشن نے نشان چھین لیا اور انہوں نے الیکشن نہیں لڑنے، قومی مفاد ادھر نظر نہیں آیا تھا جب کہنے میں ایک پارٹی کے اوپر اتنا بھیانک کریک ڈاؤن ہوا۔ ابھی آپ اس کے نرم الفاظ میں کہہ رہے ہوتے ہیں گلگت کے اندر اس پارٹی کو الیکشن نہیں لڑنے دیا تو قومی مفاد ادھر نظر نہیں آیا، یہ کہ کشمیر میں نہیں لڑنے دیا نہیں نظر آیا۔ ہوں تھوڑے اپنی جب پیر جلے تو پھر وہ آپ نے اس طرح کی باتیں کرنی شروع کر دی۔ بلاول بھٹو صاحب پیپلز پارٹی کبھی پاکستان کی سب سے بڑی پارٹی تھی، ذوالفقار علی بھٹو کھمبا کھڑا کرتا تھا تو جیت جاتے تھے، ٹھیک ہے، ہوں تسی جنہوں کھڑا کرتے ہو کھمبا ہو جاتا ہے، ہل ہی نہیں سکتا اپنی جگہ سے۔ آج آپ کو نظر آ رہا ہے۔ اور ایک اور احمد سلمان صاحب کی غزل ہے، اس کے 3 شعر آپ کو سنانے، آپ میرے دیکھنے والوں کو بھی سنیں پلیز، پیپلز پارٹی والے نے سننا کوئی نہیں لیکن سن لیں۔ وہ کہتے ہیں جو ہم پہ گزرے تھے رنج سارے، جو خود پہ گزرے تو لوگ سمجھے، جب اپنی اپنی محبتوں کے عذاب جھیلے تو لوگ سمجھے، جو خواب تھے ہی چنبیلیوں سے سو سب نے حاکم کی بیعت کر لی، جو خواب تھے ہی چنبیلیوں سے تو سب نے حاکم کی بیعت کر لی، پھر اس چنبیلی کے اوٹ میں سے جو سانپ نکلے تو لوگ سمجھے، وہ جن درختوں کی چھاؤں میں سے مسافروں کو اٹھا دیا گیا تھا، پابندی لگا لو، نشان چھین لو، لڑن نہ دیو، وہ جن درختوں کی چھاؤں میں سے مسافروں کو اٹھا لیا تھا، انہی درختوں پہ اگلے موسم جو پھول نہ اترے تو لوگ سمجھے۔ ہوں تاڑی واری آئی تو چیکا مارنے لگ پہ، پنجابی کا ساڑی واری آئی تو کگور ہو پیا۔ ابھی آغاز ہے، ابھی آپ کی جگہ استقام پارٹی نے لینی ہے، وہ بھی تیار بیٹھے ہیں، پھر آپ کی باری آئے گی۔ بلاول صاحب آئے گی کہ نہیں آئے گی؟ عمران خان نے تو 4.5 سال کی پی کاٹ لی ہے، تھوڑے تو نہیں کٹنی۔ آپ تو ایک بیان دیتے ہیں اور اس کے بعد جا کے 2-2.5 سال دبئی میں جا کے بیٹھ جاتے ہیں۔ ابھی تو آپ نے وہ حساب دینا 1350 ارب روپے کا جو بقول رانا ثناء اللہ کے آپ لوٹ کے لے گئے دبئی، ابھی حساب شروع ہونے، ابھی آپ واری کا انتظار کر رہے ہیں، 28ویں ترمیم آنے تھے تم سارے میں سیدھا کر دینا، لمحہ پا کے تاڑے نہ وہ ہونی ہے کہ تسی یاد کرو گے۔ وہ تو جیل میں جو بیٹھا ہے اس کی چھوڑ دیں، اب تو اس کی تو انٹرنیشنل گواہیاں آنی شروع ہو گئی ہیں، وہ اقوام متحدہ کے ترجمان ہیں یا ایکسپرٹ ہیں یا کیا ہے، میں نے تو پتہ نہیں چلتا کہ اقوام متحدہ کے ترجمان کوئی ہے یا کوئی ایکسپرٹ ہے یا ان کا مبصر ہے یا ان کے پینل کا حصہ ہے۔ ان کا ایلس جی ایڈورڈ نام ہے، غالباً خاتون ہی ہے، ایلس نام تو خاتون کا ہی ہوتا ہے، مجھے اچھی طرح یاد ہے فیض احمد فیض صاحب کی اہلیہ کا نام بھی ایلس فیض تھا، اتوں میں اندازہ ہے کہ کوئی خاتون ہو، یہ نہ سمجھے کہ میں خاتون ایکسپرٹ ہوں۔ وہ کہتے ہیں کہ عمران خان کے ساتھ جو ظلم ہو رہا ہے، ان کو کیا کہتے ہیں 24 گھنٹے کہتے ہیں تنہائی میں رکھا جاتا ہے، ان کو کئی ہفتے ورزش نہیں کرنے دی جاتی، ان کے جو کمرہ ہے اس میں CCTV لگا ہے، ادھر واش روم جانا ہے، ادھر سب کچھ۔ کسی کی زندگی اتنی مشکل کبھی آپ نے سوچی ہے؟ اور اب جو میں جملہ کہنے لگا ہوں، اپنے دل پہ ہاتھ رکھ لیجئے، یہ جملہ میں اپنے دل پہ ہاتھ رکھ کے کہہ رہا ہوں، اطلاعات یہ کہ عمران خان کے ہاتھوں میں لرزش آنا شروع ہو گئی ہے، اتنی پی کاٹ لی اس آدمی نے کہ کہتے ہیں کہ وہ اس کے ہاتھوں میں اس طرح کر کے لرزہ آنا شروع ہو گیا ہے۔ وہ تو ایک ہیرو تھا، ایک خوبصورتی کا بت تھا، اس کا مسکرانا، اس کا چلنا، اس کا بولنا، اس کا انداز، ہر انگ سے وہ خوبصورت لگتا تھا۔ آپ لوگوں کی خاطر، قوم کی خاطر اس نے اپنا کیا حال کر لیا، ایک آنکھ اس کی جا چکی ہے،
ہاتھوں میں لرزش آ گئی ہے. اور اسی کی کر رہے ہیں. ابھی میں نے پیزا کی ڈیل منگائی تھی, آپ نے بھی منگائی ہوگی, آپ کے بچوں نے بھی منگائی ہوگی. اچھے سے نیٹ فلیکس پہ ڈرامہ دیکھیے, فلم دیکھیے گا, موجے کریں. ہم اسی قابل ہیں کہ ہمارے ساتھ یہ ہو جو ہو رہا ہے. عالیہ حمزہ کا خط آیا ہے, اس نے کہا کہ جی مجھے جان سے مارنے کی کوشش کی گئی تھی, میری جان خطرے میں ہے. وہ کو خواجہ خاتون ہیں, ان کے ساتھ کچھ عورتیں ہیں, انہوں نے ان پہ حملہ کیا. حملہ کرنے کے بعد عالیہ کو بچانے کے لیے جب صنم اور وہ فلک آئیں تو کہا جا رہا ہے کہ ان کے ساتھ بھی انہوں نے بہت مس بیہیو کیا, مارا پیٹا. اب انہوں نے کہا کہ میری جان کو خطرہ ہے, اگر مجھے کچھ ہوا تو اس کی ذمہ دار پنجاب حکومت ہوگی, اور بلا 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 ڈیش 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 ہوں گے. میرا خیال ہے کہ ریڈ لائن مریم صاحبہ آپ کے نظر میں شاید آپ ہیں, مریم اورنگزیب ہیں, اسما بخاری ہیں, ان خواتین کی کوئی عزت نہیں. لیکن وقت کا پہیہ بہت ظالم ہے, میں یاد رکھیے گا. شاید پچھلی دفعہ جب آپ کو گرفتار کیا گیا, آپ کو فرائی پین دے دیا گیا تھا اس طرح کے لیے. نفرتوں کے سلسلے جب آگے پڑھتے ہیں نا تو پھر فرائی پین بھی غائب ہو جاتے ہیں. اللہ نہ کرے آپ کو ڈاکٹر یاسمین راشد جیسی یا عالیہ حمزہ جیسی یا صنم جیسی قید بھگتنی پڑے. اللہ نہ کرے, میں دعا کر رہا ہوں, لیکن بندہ جو کر رہا ہوتا ہے اس کو پے کرنا ہوتا ہے. علیمہ خانم کے حوالے سے جی بس آخری بات سن لیں. علیمہ خانم کی جو طوفانی اننگ ہے اس میں کوئی شک نہیں کہ کمال کر دیا ہے. لیکن وہاں ہو یہ رہا تھا کہ کے پی میں 3 4 5 گروپ ہیں جو آپس میں ہی برسر پیکار ہیں. مثال کے طور پہ اقبال آفریدی ایک طرف ہیں, جنید اکبر ایک طرف ہیں, پھر پی ٹی آئی کے کچھ وزراء ایک طرف ہیں, پی ٹی آئی کی سینئر لیڈرشپ ایک طرف ہے. یہ سارے ہی اپنے 1.5 اینٹ کی مسجد بنا کے بیٹھے ہوئے تھے, اور جو 1.5 اینٹ کی مسجد ختم نہیں ہو رہی تھی. علیمہ خانم نے جا کے جو وہاں سب سے بڑا کام کیا, اس نے ان سب کو ایک پلیٹ فارم پہ لے آئی. ابھی اعلان نہیں ہوگا, ابھی آپ کو کوئی جیسچر ایسا نہیں ملے گا کہ علیمہ خانم نے کیا کیا یا کیا نہیں کیا, یہ ابھی بالکل خاموشی رہے گی. لیکن علیمہ خانم نے وہاں جہاں ایک طرف انہوں نے ریلیز کے ذریعے عوام کا خوف دور کیا, عوام میں ایک امنگ پیدا کی, عوام میں ایک جذبہ پیدا کیا, دوسری جانب خاموشی سے انہوں نے کے پی کے اندر جو ایک دوسرے کے ساتھ ناراضگیاں تھیں, میں نہیں بول دی, جا میری کٹی ہے تیرے نال, میں نہیں گل کر دی, وہ سب چیزوں کو ختم کر کے ایک پلیٹ فارم پہ لے آئی ہیں. اس ایک پلیٹ فارم پہ لانے کا مطلب یہ ہے کہ 5 اگست کو کے پی میں ایک بہت بڑا شو ہوگا. اور اگر علیمہ خانم کی جو پلاننگ مجھے نظر آ رہی ہے وہ کامیاب ہوگی, اور علیمہ خانم نے انہوں نے کہا کہ چلیں اڈیالہ. کل اقبال آفریدی ایم این اے نے میرے پروگرام میں کہا کہ ہم اب اڈیالہ جائیں گے تو وہاں گولی کھائیں گے, بھوکے مریں گے, کچھ بھی ہوگا, ہم اڈیالہ سے اٹھیں گے نہیں. اگر یہ ہو جاتا ہے اور اس سے پہلے کوئی اور واقعہ نہیں ہوتا, یہ جملہ میرا یاد رکھیے کہ اس سے پہلے کوئی اور واقعہ نہیں ہوتا, تو پھر اقبال آفریدی کی بات بالکل ٹھیک لگتی ہے کہ حکومت بھی آخری وکٹ کھیل رہی ہے اور ہمارے پاس بھی آخری وکٹ ہے, ہم دونوں کے پاس مزید کوئی چانس نہیں ہے. داؤ غلطی گنجائش نشتہ, اور پی ٹی آئی کے پاس تو بالکل نہیں ہے. اگر اس بار 5 اگست کو یہ کوئی بڑا شو نہیں کر سکے تو پھر سمجھو کہ عمران خان جیل میں, اللہ عمران خان, بس پھر یہ ہوگا. باہر کے لوگوں سے کوئی توقع باندھنا بہت بڑی حماقت ہوگی. دیکھیں, کہتے ہیں نا کہ وقت بدلتے دیر نہیں لگتی, اور 9 مئی کے نام پہ جو کچھ بھی پنجاب میں ہوا, اور پھر اس کے بعد پولیس کو ایک لائسنس ٹو کل مل گیا, سی سی ڈی بن گئی, جنوں مرضی گولی مار دو, وہ منتہا بچی. اس کا باپ کہتا ہے کہ ڈاکوؤں نے تو گولی نہیں چلائی تھی, انہوں نے گولی چلائی, لوگوں کے گھروں میں گھسنا. اب موسٹ ریسنٹلی ڈار صاحب والے ایشو میں, ڈار صاحب اپنے اسحاق ڈار صاحب والے, ان کے نواسے والے ایشو میں پتہ نہیں انہوں نے کیس دا کی بنیا, مٹی پڑ گئی, مٹی پاؤ تو روٹی کھاؤ والی بات ہو گئی. اس میں بھی پولیس والے اندر گھسے, انہوں نے مجسٹریٹ کے گھر میں گھس کے جو کچھ بھی کیا. اب ایک تازہ ترین سن لیں, اس سے بڑی بھیانک پنجاب کے اندر پولیس گردی کی کوئی مثال نہیں ہو سکتی. تھانہ سرور روڈ کی پولیس نے جناب علی اٹارنی جنرل پنجاب منصور اعوان صاحب کے گھر پہ چھاپا مارا, دیواریں ٹپ کے اندر گئے, سامان توڑ دیا, گملے توڑ دیا, سی سی ٹی وی کی فوٹیج اٹھا کے, کیمرے توڑ کے لے گئے. اور جناب الزام کیا لگایا کہ یہاں پہ محفلیں, گندی محفلیں ہوتی ہیں. پتہ نہیں ان گندی محفلیں, اللہ معاف کرے میں کہنا نہیں چاہتا یہ جملہ, پتہ نہیں مجھے کہنا چاہیے کہ نہیں, کہ جی یہاں پہ کوئی غیر اخلاقی قسم کے معاملات چلتے ہیں اور غیر اخلاقی قسم کے یہاں پہ چیزیں ہوتی ہیں. اور انہوں نے جناب علی
वहां पे अब अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान का घर अगर महफूज नहीं है तो आम आदमी का घर कहां से महफूज होगा? अगर अटॉर्नी जनरल, और ये क्या जो थाना सरवर के पुलिस वाले थे, SHO, उन्हें नहीं पता था कि ये अटॉर्नी जनरल का घर है, कि जी काबा खाना चलता है? मेरे मुंह से निकल गया जुमला, काबा खाना के नाम पे उन्होंने वहां पे जाके जो जिस तरह 9 मई में लोगों के घर हुआ ना, आज पता चलेगा कानून को भी कैसे लोगों के घर टूटे, कैसे उनके घरों के शीशे तोड़े गए, कैसे उनके घरों में क़यामत मचाई गई। और जनाब अली उसके बाद कहा गया जी हमें तो SP ने ऑर्डर दिया था, हम आ गए। यानी पाकिस्तान, पंजाब में कोई शख्स महफूज नहीं है, मुंतहा महफूज नहीं है, PTI के लोग महफूज नहीं है, मजिस्ट्रेट महफूज नहीं है। अब अटॉर्नी जनरल ऑफ क्या कहते हैं, अटॉर्नी जनरल कह रहा हूँ, सॉरी, अटॉर्नी जनरल भी महफूज नहीं है। मंसूर अवान साहब वेल रिप्यूटेड आदमी है। इससे अंदाजा करें कि पंजाब में पुलिस गर्दी किस सतह की हो रही है। अब कहा जा रहा है कि SHO समेत 11 जो एहलकार हैं उन्हें मुअत्तल कर दिया गया। मुअत्तली नल की होगा, तनख्वाह भी लगी रहेंगी, मौजा रहेंगी, फिर इंक्वायरी होगी, फिर माफ़ी हो जाएगी, बस सारा कुछ हो जाएगा। लेकिन आप अंदाज़ा कर लें कि पंजाब कितना गैर महफूज हो गया है।